जी आप देख रहे हैं स्कर्दू टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली अंजुम। मौसम बहार की आमद है और ज़िंदगी दोबारा से चल पड़ी है। सियासी सरगर्मियां भी अब उरूज पर हैं। वफाकी सतह पर हम अदम एतमाद की बातें सुन रहे हैं और जो PDM है वो इस बात पर मज़ीद है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत हर सूरत गिरानी है। और अब आहिस्ता आहिस्ता गिलगित बल्तिस्तान में भी हम इसके असरात देख रहे हैं। आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगी पाकिस्तान पीपल पार्टी के रहनुमा सीनियर रहनुमा कुलसूम मेहदी साहिबा। सबसे पहले आपको स्कर्दू में खुशामदीद। पहले ये बताइएगा स्कर्दू कैसे आना हुआ? अमूमन जो पॉलिटिशियंस हैं वो स्कर्दू बहुत कम आते हैं और जब आते हैं तो उसके पीछे कोई वजह ज़रूर होती है। अच्छा, रिसेंटली जो रुंदू के अंदर जो हालात हुए थे, जिस तरह डिज़ास्टर का वो शिकार रहा, ज़िलज़िले आए कुदरती आफ़ात की वजह से, तो उनका हाल चाल जानने के लिए मैं स्कर्दू की तरफ मैंने अपनी मूवमेंट की। फिर वहाँ पर हमारे पीपल्स पार्टी के जो नुमाइंदे थे उनसे मेरी मुलाकात हुई। वहाँ उन लोगों के साथ कुछ वक्त गुजारने के बाद मैं स्कर्दू की तरफ आई। तो जैसे ही मैं यहाँ पहुँची फिर ज़िलज़िला आया और इतने अरसे से ज़िलज़िलों का ये सिलसिला जो है चलता आ रहा है और लोग इतनी परेशानी का शिकार हैं। उनकी रिहाइश का मसला है, तालीम का मसला है, सेहत का मसला है, मुसाफिरों का मसला है। इवन मैं ख़ुद इधर स्कर्दू में आके फंस चुकी हूँ। तो ये तमाम मसाइल हैं। शुरू में मेरा आने का मकसद उनकी खबरगिरी था। फिर यहाँ आके तमाम सूरत हाल से जब मैं देख रही हूँ तो बहुत परेशानी हो रही है कि लोग किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हुकूमती सतह पर बड़े दावे किए जा रहे हैं कि मुतासिन की बहाली के लिए इक़दामात जारी हैं। आप खुद चूँकि देख कर आई हैं, बनफ़्स नफीस आपने विज़िट किया है, तो हुकूमती सतह पर जो इक़दामात हो रहे हैं उनकी बहाली के लिए क्या वो नाकाफ़ी हैं? देखिए, इस वक्त बहुत से घर तबाह हो चुके हैं और बहुत से घर जो है तबाही का शिकार यानी टूट फूट का शिकार हो चुके हैं। तो कुछ लोग ऐसे हैं, बेशक उनको इमदाद तो मिली है, टेंट तो मिले हैं बाहर खुली जगह पर लगाने के लिए, लेकिन कुछ लोगों को पता ही नहीं है कि वो टेंट कैसे लगाने हैं। वहाँ पर मेरी कुछ लोगों से मुलाकात हुई। मैंने उनसे कहा, आप ऐसे घरों में क्यों रह रहे हैं जो आज गिरें कल गिरें, कुछ इल्म नहीं, तो आप इस जगहों पर क्यों रह रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि हमें टेंट लगाना ही नहीं आता। तो ये सूरत हाल है। इमदाद तो मिली है, बहुत से लोगों को मिली है, लेकिन उनको इस्तेमाल में भी लाना उनके लिए मुश्किल हो रहा है। सही। तो जो आपकी क़यादत है, अगर हम पॉलिटिकल लीडरशिप की बात करें, यहाँ के जो आपके सरकर्दगान हैं, जो आपके ओहदेदार हैं, वो खामोश क्यों हैं? ज़ाहिर है इस वक्त अपोजिशन में है हम। तो अपोजिशन में तो शोर करना बनता है। हम रुंदू के तनाजुर में बात कर रहे हैं। अंदर जो एहतजाज हुआ हमारा वो पीपल्स पार्टी की तरफ से हुआ। लोग सड़कों पर आए, पूरा दिन वहाँ पर वो मुतासरीन ज़िलज़िला नहीं थे, वो अपने मसाइल के लिए कुछ लोग थे जो शुद्ध की अगर हम बात करें तो वहाँ स्कूलों की कमी थी, वहाँ बिजली का मसला था। मुतासरीन की तरफ से सच है कोई एहतजाज रिकॉर्ड नहीं हुआ, ना ही पीपल पार्टी के किसी ओहदेदार ने उसको लीड किया। खैर, इस मौजू पर आवाज़ तो हमारे सूबाई कायदीन ने उठाई हुई है, सोशल मीडिया के अंदर भी, प्रिंट मीडिया के अंदर भी, और जो है हुकूमत की तरफ से उनको सिंध हुकूमत की तरफ से इमदाद दिलवाने की यकीन दहानी भी कराई गई है। और रिसेंटली कोई 1 महीना पहले हमारे जनाब सदर अमजद एडवोकेट साहब ने सिंध से बहुत बड़ी ग्रांट जो है उनके लिए मंजूर करवाई। तो हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। सही। अब पार्टी मामलात की तरफ आते हैं। आप सदारती उम्मीदवार भी हैं पाकिस्तान पीपल पार्टी वुमेन विंग की, इससे पहले भी आप रही हैं, और आपके अलावा अगर हम दीगर ख़वातीन की बात करें तो सच है इतनी एक्टिविटीज़ उनकी नहीं है जितनी आपकी है। इसके बावजूद भी आपको ओहदे में नज़रअंदाज क्यों किया गया? नहीं, कोई नज़रअंदाज नहीं किया गया। इंशाल्लाह मेरी मेहनत रंग लाएगी और मेरे पार्टी कायदीन इस चीज़ को इंडोर्स करते हैं कि कुलसूम जो है सोशली भी पॉलिटिकली भी बहुत ही एक्टिव खातून है। तो मेरी पार्टी क़यादत इस चीज़ को इंडोर्स कर रही है। और खैर, जमहूरी हक़ सबका बनता है कि ओहदे के लिए वो कोशिश करें, सदारत के लिए कोशिश करें। ये तो जमहूरियत का हुस्न है और ख़ुसूसन पीपल्स पार्टी का तो ये वतीरा रहा है कि वो जो है जमहूरियत पसंद है। तो नज़रअंदाज करने वाली ऐसी सच कोई बात नहीं। इंशाअल्लाह जो है ये वक्त बताएगा कि जिस तरह मेरी ग्राउंड के अंदर काम किया, इलेक्शंस के दौरान काम किया, जिस तरह GB के अंदर मेरी एक्टिविटीज़ रहीं, जिस तरह जो है पार्टी कैंपेन में मैं काम करती रही, तंजीम को फाल बनाने के लिए ग्रास रूट लेवल तक, ख़वातीन तक मैं अपना पैगाम लेके जाने में कामयाब रही। तो ऐसा कुछ नहीं होगा, इंशाल्लाह आगे बढ़ते रहेंगे, वक्त हमारे साथ है। सही। ये दराबंदियों का शिकार हमेशा आपकी जमात ही क्यों होती है? दीगर जमातों की अगर हम बात करें तो वहाँ पर कोई पार्टीज़ नहीं है, मतलब पार्टी के अंदर पार्टीज़ नहीं है, लेकिन आपकी पार्टी के अंदर हम देखते हैं कि फ़लाँ का अलग ग्रुप होता है, फ़लाँ का अलग ग्रुप होता है। इसकी बुनियादी वजह क्या है? क्या एक्सेप्टेंस नहीं है आपस में जो ओहदेदारान है उनके दरमियान? ये तो कारकुनों पर डिपेंड है। अब कारकुन किसी लीडर को पसंद करते हैं तो कुछ जो है किसी और लीडर को पसंद करते हैं। ये तो कारकुनों के ऊपर डिपेंड करता है। अब कारकुनों का ये नज़रिया इस तरह बन रहा है कि हम इस ग्रुप में हैं, उस ग्रुप में हैं।
لیکن ہماری لیڈرشپ جو ہے وہ آپس میں ہمیشہ سے ہی متحد رہی ہے اور ہمیشہ ہی یکجا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ آج گلگت بلتستان کے اندر پیپلز پارٹی کو اتنی اسپیس مل رہی ہے. اپوزیشن میں ہونے کے باوجود بھی ایک وقت ایسا تھا جب الیکشنز کے بعد لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی بالکل ختم ہو چکی ہے, لیکن آج آپ دیکھتے ہیں کہ ان کی اتحاد, یونٹی اور ان کے منشور کی وجہ سے آج گلگت بلتستان کی سب سے فیوریٹ پارٹی جو ہے میں سمجھتی ہوں پیپلز پارٹی ہے. تو یہی ان کی یونٹی ہی ہے, کوئی درہ بندی نہیں ہے نہ ہمارے لیڈرز کے بیچ میں. ہاں, یہ ہمارے کارکنوں کا اپنا نظریہ ہے کہ وہ کسی کے ساتھ مل جاتے ہیں, گروہ بندی کرتے ہیں, یہ ان کا رائٹ بنتا ہے. صحیح. جتنے جیالے ایکٹیو ہیں یا جیالوں کی مداخلت اور ان کی انوالومنٹ ہم پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں بہت زیادہ دیکھتے ہیں, لیکن جیالیاں بڑی خاموش ہوتی ہیں سوائے چند ایک کے. جس طرح آپ کی بات کریں, سعدیہ باجی کی بات کریں, تو بہت کم خواتین ہیں جو پولیٹیکل میدان میں ایکٹیو ہیں. میں تمام پارٹیوں کی بات کر رہا ہوں. خواتین کیوں نہیں حصہ لیتی؟ کیا یہ پولیٹیکل کا جو میدان ہے, پولیٹکس کا جو میدان ہے, کیا اتنا مشکل ہے, کیا اتنا خطرناک ہے کہ خواتین آنے سے خطراتی ہیں؟ نہیں, جس طرح ہم نے اس کا ایک ڈھانچہ بنایا ہے سیاست کا, تو وہ ڈھانچہ کچھ خوفناک ہے, لیکن جب ہم خود پریکٹیکلی اندر آ کے کام کرتے ہیں تو یہ بھی بالکل ایک ایسا ہی میدان ہے جیسے ٹیچنگ کا شعبہ ہے, جیسے بزنس کا شعبہ ہے, جیسے جاب کرنے کا شعبہ ہے, کوئی بھی شعبہ, چاہے ہیلتھ کا شعبہ ہے, یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے دیگر شعبے ہیں. ہاں, اگر اپنے کام کو کام سمجھ کر کرے تو یہ بہت آسان ہے. اور رہی بات یہ کہ خواتین کیوں شمولیت کیوں ایکٹیو نہیں ہیں, تو میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے خواتین کو منشور دیا ہے, خواتین کو یہ شعور دیا ہے, میں کہتی ہوں اس کا جو ثمر ہے آج دیگر پارٹیز میں موجود خواتین سے ہم لے سکتے ہیں. شروع میں ایک وقت ایسا تھا جب سعدیہ دانش صاحبہ واحد خاتون ہوتی تھی جو سیاست کے میدان میں آگے آئیں. جس طرح مشکل راستوں سے وہ گزری, آج انہی کا ثمر ہے کہ ہم جو ہے آگے آ رہے ہیں. انہی کے نقش قدم ہم کہیں گے کہ دیگر پارٹیز کو بھی یہ شعور ملا. اور یہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا مشن اور ویژن بھی تھا کہ خواتین کو ایٹ لیسٹ اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے کی اتنی ہمت ملنی چاہیے. آج دیکھیں, سیاست سے ہٹ کر مختلف فیلڈز کے اندر خواتین اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھاتی ہیں. صرف سیاست ہی تو نہیں, جہاں پر بیٹھ کر اپنے حق کے لیے آواز اٹھایا جائے, ہر میدان میں آواز اٹھا سکتی ہیں. آج خاتون مضبوط ہے, اپنا لوہا منوا رہی ہے یا کسی بھی فیلڈ میں آ کے کام کر رہی ہے, تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے ہے, شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی وجہ سے ہے. اور ہر اس خاتون کو میں ریگارڈ دینا چاہتی ہوں جو معاشی طور پر اپنے خاندان کو سنبھال رہی ہیں, معاشرتی طور پر جن چینجز کا وہ سامنا کر رہی ہیں اور جس طرح اپنے خاندان کو آگے بڑھا رہی ہیں. تو یہ جو ہے صحرا میں پیپلز پارٹی کو دینا چاہتی ہوں. اسی سے ملتا جلتا ایک اور سوال کرنا چاہوں گا. آپ نے سعدیہ دانش صاحبہ کی بات کی, بہت بہادر خاتون ہیں اور عملی طور پر بھی سیاست میں انہوں نے حصہ لیا, الیکشن کانٹیسٹ کرنے کی کوشش کی. اور اسی طرح ہم آمنہ انصاری صاحبہ کی بات کرتے ہیں جو عملی طور پر سیاست کانٹیسٹ کرتی ہیں. چلیں, جیت ہار تو ہوتی رہتی ہے. اسی طرح بہت کم خواتین ہیں جو عملی طور پر سیاست میں حصہ لے رہی ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ کچھ بیریئرز ہیں, ابھی بھی کچھ بیریئرز ہیں. شعور دینے کی ضرورت ہے, مزید اویئرنیس فورمز ہونے چاہیے کہ سیاست کے اندر بھی آ کر ایک خاتون باعزت طریقے سے اپنا کام انجام دے سکتی ہے, دوسروں کی آواز بن سکتی ہے. تو اس کے لیے شعور دینے کی ضرورت ہے. صحیح. تو وہ شعور آپ پھیلا رہی ہیں ابھی؟ انشاءاللہ ہم کر بھی رہے ہیں اور آگے پھیلاتے بھی رہیں گے. صحیح, بہت شکریہ. اور اس وقت میرے حلقے سے ماشاءاللہ سے آج تک حلقہ 3 بہت سخت ایک حلقہ رہا ہے جہاں سے بہت کم خواتین آگے آ کے کام کرتی ہیں. اور ماشاءاللہ سے پچھلی دفعہ جب ہماری تنظیم سازی ہوئی تو ڈویژن سب ڈویژن کی خواتین ہمارے ساتھ مل کے تنظیم سازی میں بھی انہوں نے حصہ لیا, باقاعدہ انہوں نے عہدے بھی لیے. اور باقاعدہ میں خود اس کی جیتی جاتی مثال ہوں کہ میں نے خود الیکشن کانٹیسٹ کرنے کے لیے اپنا فارم آگے بھرا. پھر یہ پارٹی کا ڈیسیجن تھا کہ میں الیکشن کانٹیسٹ کروں یا نہ کروں. اور انشاءاللہ اگلے الیکشن میں باقاعدہ سے امیدوار ہوں حلقہ 3 کے لیے الیکشن کانٹیسٹ کرنے کے لیے میں پرعزم ہوں. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم شعور کس طرح پھیلا رہے ہیں. صحیح. کلثوم مہدی صاحبہ آج ہمارے ساتھ شریک گفتگو تھی. خواتین کو اپنے حقوق اور سیاسی سرگرمیوں کے حوالے سے مزید اجاگر ہونے کی ضرورت ہے, مزید شعور پھیلانے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ. آپ نے ہمیں وقت ہی اپنے میزبان محمد علی انجم اور نجم الحسن سید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.